अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ इस्लामाबाद स्टूडियो से। भारत की जानिब से धमकियां भी आ रही हैं और ये सवाल हर जगह इस वक्त मौजूद है कि क्या भारत पाकिस्तान पर हमला कर सकता है, क्या पाकिस्तान पर यह हमला होगा। जिधर जाए वहां पर यही सवाल उठाया जाता है। आज के अखबारात की सिर्फ हेडलाइंस, सबसे पहली जो बड़ी खबर है लीड स्टोरी, वो पढ़ूं 5-6 अखबारों की, उसे यह अंदाजा होगा कि कम से कम हमारा मीडिया किस तरफ जा रहा है और उनकी परसेप्शन क्या है इस जंग के बारे में। फिर अपने मेहमानों की तरफ जाएंगे। जंग अखबार आज की लीड, भारतीय फौज राजस्थान सरहद पर जमा, पाकिस्तानी जंगी तैयारों की परवाजें, भारत ने सर्जिकल स्ट्राइक की तो चंद मिनट में जवाब देंगे जनरल कयानी। हमारी जिम्मेदारी को कमजोरी ना समझा जाए, मुल्की सालमियत को चैलेंज करने की हर कोशिश का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा, सदर जरदारी। भारतीय हमले की इतला, पाक फजाइया हरकत में आ गई। मुसद्दिका इतला थी कि भारत 22 दिसंबर को बाद दोपहर हमला करने वाला है। जंगी तैयारे लाहौर, रावलपिंडी, कोटा, मुजफ्फराबाद की फजाओं में पहुंच गए। खबरें एक्सप्रेस की खबर है, मुसल्लह फौज हाई अलर्ट, लड़ाका तैयारों की परवाजें, आर्मी चीफ की सदर से मुलाकात, फौज की ऑपरेशनल तैयारों पर ब्रीफिंग दी। नवाबत बड़ी बहरी अफवाह, चौकस, लड़ाका तैयारों की परवाजें, किसी भी किस्म की मुहिम जोई का भरपूर जवाब देंगे जरदारी, गिलानी, कयानी। अंग्रेजी अखबारात डॉन, इंडिया थ्रेटन्स टू एक्ट इफ वर्ल्ड डजंट, यानी हिंदुस्तान हमला कर सकता है अगर बाकी की दुनिया ने कुछ ना किया तो। द न्यूज लिखता है, पीएफ फ्लेक्सेस इट्स मसल्स, स्क्रैम्बल्स इट्स जेट्स ओवर की सिटीज, क्यानी प्लेजेस मैचिंग रिस्पॉन्स इन नो टाइम, यानी अगर कुछ हुआ तो उसका जवाब दिया जाएगा। द नेशन की हेडलाइन है, एयरफोर्स पुट ऑन रेड अलर्ट, इंडियन एयरफोर्स प्लान्स टू हिट टारगेट्स इन 24 आवर्स, यानी अगले 24 घंटे में वो कहीं पे भी हमला कर सकते हैं। पीएफ जेट्स स्क्रैम्बल ओवर की सिटीज, यानी बड़े शहरों के अंदर परवाजें कर रहे हैं। और आखिरी डेली टाइम्स, पीएफ इंक्रीजेस एरियल सर्वेलेंस, फॉरवर्ड बेसिस अलर्टेड टू रिड्यूस रिस्पॉन्स टाइम इन व्यू ऑफ इंडियन स्टेटमेंट्स एंड मूवमेंट ऑफ इंडियन फोर्सेज, पाकिस्तान हैज द राइट टू डिफेंड इटसेल्फ, चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ। ये है आज के बयानात जो हमारी तमाम हेडलाइंस हैं जो मुख्तलिफ अखबारों में आज छपी। उन अखबारों को अगर आप देखें तो लगता ऐसे ही है कि जंग की बात चल रही है, मुख्तलिफ अखबारों में चल रही है और ये भी देखा जा रहा है और हम देख रहे हैं कि शायद कुछ ऐसा हो जाए। हिंदुस्तान की तरफ से बयानात भी बड़े तगड़े किस्म के आ रहे हैं, क्योंकि आज मनमोहन सिंह का यह बयान था कि हम जंग नहीं चाहते, लेकिन प्रणब मुखर्जी ने फिर वही बात की पुराने वाली। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान अपने तौर कुछ ज्यादा नहीं कर रहा, पाकिस्तान नीड्स टू डू मोर, सिर्फ बयानात की हद तक नहीं बल्कि आगे भी बढ़ना होगा पाकिस्तान को। ये है वो सब तमाम एनवायरमेंट जो इस वक्त इस खत्ते में मौजूद है, जो एटमोस्फेयर है दोनों मुल्कों के मीडिया में। कम से कम जैसे हमने आपको अभी बताया, कम से कम अखबारों की हद तक जंग की बातें हर तरफ हो रही हैं। लोग भी इस वक्त परेशान हैं कि क्या होगा, किस तरह होगा। इस पर बात करेंगे अपने आज के प्रोग्राम में। मेहमानों का तारुफ करा दें, शेख रशीद अहमद साहब सदर हैं अवामी मुस्लिम लीग के, उनके साथ फौजिया वहाब साहिबा, मेंबर कौमी असेंबली पाकिस्तान मुस्लिम लीग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन है फाइनेंस की, बहुत शुक्रिया। माजरत के साथ ऑफकोर्स पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। तारिक फातमी साहब, साबिक एम्बेसडर अमेरिका, यूरोपियन यूनियन, बहुत शुक्रिया आपका। शेख साहब, क्या जंग का खतरा मौजूद है? देखें, ये जो कह रहे हैं कि चंबे का हमला सर्जिकल स्ट्राइक जो है, ये कैसे लोग अभी तक सारा मीडिया कह रहा है, क्योंकि अब सब तरफ अलर्ट है। ये तो उस वक्त हो सकती है जब हम सोए हुए, लेकिन ना ये तो हमारी तैयारी ना हो, हम अलर्ट ना हो और हमारी तैयारियां सोती भी है शेख साहब? नहीं, मेरे में ये तभी हो सकती है ना या हम सो रहे हो। सो वी आर अलर्ट, सो नो वे। और अगर इंडिया ये समझ रहा है कि वो सर्जिकल स्ट्राइक के बाद ये समझेगा कि हमें जवाब नहीं मिलेगा, तो ये उसकी भूल है। ना वो अमेरिका है कि वो ड्रोन्स के जरिए फाटा पे हमला कर सकता है, या वो ये समझ ले कि जो जैसा फाटा में हमारी बेबसी है यहां भी हम बेबस हैं। ये बहुत, मैं कल आपके ही एक पीजे के प्रोग्राम में मैं उस वक्त था जब मैं लाहौर की सड़कों से बाहर निकला, तो बिलीव मी, लोग गाड़ी मैंने छतें नहीं देखी, मैंने गाड़ियों पे रोक के लोगों को नारे, बाहर निकल के नारे लगाते थे जहाज हवा में थे। राइट। सो हमारे अव्वल तो जंग की कोई ख्वाहिश नहीं कर रहा, यानी जंग जो है वो किसी खारजा पॉलिसी की नाकामी का नाम है। लेकिन अगर कोई ये समझ रहा है कि वो हमें रोंद के गुजर जाएगा, हम कोई अफगानिस्तान है, हम कोई भेड़ बकरियां हैं या हम कोई कीड़े मकोड़े हैं, हम एक जिंदा कौम है, मसाइल में घिरी हुई जरूर है, और ये ना हो मसाइल सारे का गुस्सा इन पे निकल जाए या उनके सारे मसाइल का गुस्सा हमारे पे ना निकल जाए। ये दूसरी सूरत है जो हो सकती है। उनका इतना बड़ा प्रॉब्लम, अगर वो बीजेपी से डरे बैठे हैं
تو کوئی اتنا اسٹیٹس کا ان کا رزلٹ جو ہے وہ برا نہیں آیا. شیخ صاحب اس میں صرف ہندوستان کو نہ سمجھے, آپ امریکہ کو بھی ساتھ لے لیں. دیکھیں امریکہ کی کون سی خواہش ہے, کونڈولیزا رائس آپ کو یہاں پہ آ کے دیکھیں اگر کوئی یہ سوچ رہا ہے کہ ہم پہ سینکشنز لگ سکتی ہیں, یہ سینکشن ہم پہ لگ چکی ہیں, نمبر 1. نمبر 2, ایک بات ذہن میں رکھ لیں ساری دنیا کہ اگر یہ جنگ لڑی گئی, اگر اس طرف سے کوئی شرارت ہوئی تو یہ ان کے لیے بھی بہت بڑی سزا کا موجب بنے گی. پھر آپ کوئی فورس جو ہے وہ اس علاقے میں نہیں روک سکتے, یہ ساری قوم ادھر بھی پڑ جائے گی اور ادھر بھی پڑ جائے گی, ڈیسٹیبلائز ہو جائے گی. ہم یہ آگے اگلے پروگرام کے حصے میں بات کریں گے کیا وجوہات ہے کہ یہ نہیں ہوگا, یا ہندوستان کو کس طرح روکا جا سکتا ہے. آپ کی کیا اسسمنٹ ہے؟ یہ اخباریں تو آپ نے پڑھی ہوں گی صبح, اور آپ نے بیانات بھی دیکھے ہوں گے, ٹی وی پر بھی چل رہا ہے. ہندوستان کا میڈیا تو اس وقت صرف جنگ کی بات کر رہا ہے اور کہہ رہے ہیں کہ آپ جائیں اور کریں, یہ ساری سرجیکل سٹرائکس رکے ہوئے کیوں ہیں. ہندوستان کی بیانات مکھرجی صاحب کے, وہ کہتے ہیں کہ جی اگر بین الاقوامی برادری نے نہ کیا تو ہم خود کریں گے. آج یہ خبر ان کی چھپی ہے, یعنی کل کا یہ بیان ہے, متعدد بار پہلے بھی دے چکے. آپ کی کیا اسسمنٹ ہے, ہوگا یا نہیں ہوگا؟ میرے خیال میں یہ جو میرا اپنا خیال ہے وہ یہ ہے کہ یہ پولیٹیکل کنزمپشن کے لیے کیا جا رہا ہے, کیونکہ ان کو بھی معلوم ہے پاکستان ایک نیوکلیئر اسٹیٹ ہے, وہ خود بھی نیوکلیئر اسٹیٹ ہے, اور ایسے جب ہمارے پاس ہتھیار ہوں تو اس صورتحال میں ہمیں غیر ذمہ داری کی مطلب حرکت نہیں کر سکتے. وی ہیو گاٹ ٹو بی ویری ویری ریسپانسبل. پاکستان کا تو جو نقصان ہوگا, نہیں پاکستان کا جو نقصان ہوگا تو وہ ہوگا, لیکن ہندوستان سب سے زیادہ نقصان میں رہے گا. بھارت اگر یہ سوچ رہا ہے کہ وہ ہم پر اٹیک کرے گا اینڈ دے ول گیٹ اوے ود اٹ, نو. یہ یاد رکھیے کہ وہ اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم ایک گلوبل پاور, ایمرجنگ گلوبل پاور ہیں, اور یہ کہ ان کی پوری گلوبل سٹرکچر میں ان کی اکانومی کو نمبر 7 کہا گیا یا نمبر 2 کہا جا رہا ہے چائنا کے بعد. تو اس کے اصل میں سفرنگز تو ان کیا ہوگی, اصل میں تو ان کا پرابلم ہوگا. تو یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ پولیٹیکل جنگوازم جو ہے وہاں کے لوگوں کو منہ بند کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے. پاکستان کی آرمی ماشاءاللہ اتنی ایفیشنٹ ہے, اتنی ویل آرگنائزڈ ہے کہ اگر کنونشنل لیول پہ بھی لڑائی لڑی جائے گی تو پاکستان آرمی ان کے اوپر پریویل کرے گی. آپ یہ یاد رکھیے کہ انڈین آرمی میں کتنے کرپشن کیسز آپ کے سامنے آئے ہیں, ہم نہیں کہتے ہیں, یہ تو انٹرنیشنل میڈیا یا ان کا اپنا میڈیا بتاتا ہے. تو اتنا آسان نہیں ہے ان کے لیے ہمارے اوپر حملہ کرنا. ہماری آرمی ان کے مقابلے میں فار بیٹر اکوپڈ ہے, فار بیٹر ڈسپلنڈ ہے, فار بیٹر افیکٹو ہے. افیکٹو بھی ہے, ڈسپلن بھی ہے. لیکن فاطمی صاحب, واٹ از یور اسسمنٹ, ہاؤ ڈز اے ڈپلومیٹ لک ایٹ دس سچویشن؟ اور وہ ایک چیز میرے لیے بڑی دلچسپ ہے, جب ہم کہتے ہیں نا کہ ہندوستان کو زیادہ نقصان ہے تو ہم ایسے کہتے ہیں جیسے ہم مرے ہوئے کو کیا مارنا, اس کو کیا ہوگا, اصل نقصان تو ہندوستان کا ہے. نہیں, ہم تو جی آلریڈی اتنی بڑی مرے ہوئے ہیں نا, نہیں مرے ہوئے کو کیا مارنا. I will never say this. مرے ہوئے سے مراد میں مثال استعمال کر رہا ہوں. خوددار قوم ہے اور ہم فیس کر رہے ہیں. پچھلے 7 سال سے ہم دہشت گردی کی جو جنگ ہو رہی ہے, سب سے بڑی قیمت جو ہے وہ پاکستان اور پاکستان قوم جو ہے نا اس کو فیس کر رہی ہے. نہیں, بھگتنا بھی نہیں غلط لفظ ہے. ہماری جنگ نہیں ہے نا جی, بھگت اس لیے رہے ہماری جنگ نہیں ہے, ایسی چیز میں گھسے ہوئے ہیں. چیلنج وی آر ریسپونڈنگ ٹو دا چیلنج. وہ چیلنج جی فاطمی صاحب, ہاؤ ڈو یو سی دا چیلنج, دس ون اینڈ دی اولڈ ون؟ شیخ صاحب سے میں ایگری کرتا ہوں اور محترمہ سے کہ نیشنل اسپرٹ تو ہے, اور الحمدللہ جمہوری حکومت ہے, اور اس نے آل پارٹیز کو اکٹھا بھی کیا ہے, ایک نیشنل سالیڈیرٹی اور یونٹی کا میسج بھی دنیا کو دیا ہے, جو ایک بڑی پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے. مگر میں ہرگز نہیں ایگری کروں گا کہ ہماری اکوپمنٹ ان سے بہتر ہے. وہ تو کوئی بھی نہیں کہتا ہے, کوئی بھی دنیا کے انسٹیٹیوٹ نہیں کہتے, اور ہمارے پاس سارے ڈیٹیلز ہے کون سی اکوپمنٹ ان کے پاس ہے, کون سی اکوپمنٹ ہمارے پاس ہے. تو کنونشنلی تو پاکستان نے کبھی انڈیا کو میچ کرنے کی کوشش کی نہیں, کیونکہ وہ بجٹ ہمارے ممکن نہیں ہے. مگر سوال یہ نہیں ہے, سوال یہ ہے کہ پاکستان کو پوری ایفرٹ کرنی چاہیے کہ جنگ نہ ہو, کیونکہ اس میں نقصان دونوں کا ہوگا مگر ہمارا زیادہ ہوگا, کیونکہ ہم چھوٹے ہیں, ہماری اکانومی کمزور ہے, ہمارے اوپر انٹرنیشنل پریشر بھی زیادہ ہے. تو اس وقت ضرورت ہے بڑی اسکلفل ڈپلومیسی کی, اور ضرورت یہ ہے کہ ہم دنیا کو بتائیں کہ دیکھیے بامبے